हबीबे खुदा अर्श पर जाने वाले, वो एक आन में जा के फिर आने वाले, वो तफसील से सैर फरमाने वाले। वाक़या महराज चल रहा है। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने अल्लाह दी अता नाल रात दे थोड़े जे हिस्से दे विच मक्के तो बैतुल मुकद्दस सारे नबियां दी इमामत करके उथों आसमानां ते नबियां नाल मुलाकात करके आसमानां दी सैर करके सिदरतुल मुंतहा ते पहुँच के फरिश्तियां नूं अपनी मुलाकात दा शरफ बख्श के रब दी बारगाह च हाज़री दे के हम कलामी दा शरफ हासिल करके वापस भी आ गए। और ए रात दे बिल्कुल कलील हिस्से दे विच थोड़े हिस्से दे विच सारा मामला हो गया। सुभान अल्लाह, अल्लाह कादिर। वो थोड़े जे वक्त विच अपने महबूब नूं हज़ारां साल दा सफ़र करा दे उन्हें करा दिता। जदों महराज तो वापसी हुई, महराज दी सवेरे नबी पाक अलैहिस्सलाम किसी जगह कल्ले तशरीफ फरमा सी ते सोच रहे सी कि महराज दा वाक़या सुन के लोकी यकीन नहीं करनगे कि राते रात थोड़े जी देर च इन्ना सफ़र हो गया, क्योंकि 1 महीना लगदा सी उस वक्त मक्के तो बैतुल मुकद्दस जान दा। अच्छा, उत्थे अबू जहल गुजरिया, वो बदबख्त, वो गैर मुस्लिम। उन्हें वेख्या कि नबी पाक अलैहिस्सलाम अलग बैठे ने, कोई फिक्र कर रहे, कोई सोच रहे हैं, तो उन्होंने मजाक सुझिया तो कहन लगे कोई नई गल होई है। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया हाँ। पूछया की होया? फरमाया मैनू रात को सैर कराई गई। कित्थों तक सैर हुई तुहानू? जी मैं बैतुल मुकद्दस तक गया। उन्हें सोचा कि कोई नवी गल हथ आ गई कि लोगों को मैं इस्लाम तो दूर करांगा, नबी तो दूर करांगा। उन्हें कहा कि अगर मैं लोगों को बुलावां तुसीं उन्हां दे सामने भी ये गल कहोगे? पर मैं क्यों नहीं कहांगा। तो अबू जहल लोगों को बुला के ले आया, लोग जमा होए। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने दसिया कि मैं राते रात गया बैतुल मुकद्दस गया, उस तो अगे गया, आसमानां दी सैरां ते गया। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने दसिया कि रातों रात मैनू मेराज हुई। ते अस्तगफिरुल्लाह, गैर मुस्लिम जड़े सी वो तालियां बजान लग गए। किसी ने सिर ते हाथ रख लिया कि की कह रहे। किसी ने यह भी कहा सच्चे नहीं गए, अस्तगफिरुल्लाह झूठे ने, कि असी बैतुल मुकद्दस जाने आने रहने 1 महीना लग जाता है तो रातों रात किस तरह होके आ गए, मैं कदी इन्हां दी गल नहीं मन्नांगा। अच्छा, बाज़ लोग इस तरह दे सी, उन्होंने कहा तुसीं बैतुल मुकद्दस देखिया है? नबी पाक अलैहिस्सलाम ने निशानियां बयान कीतियां। अल्लाह पाक ने अपने महबूब नूं बैतुल मुकद्दस सामने विखा दिता। उस वक्त नबी पाक अलैहिस्सलाम उन्होंने वेखते रहे और निशानियां दसते रहे। तो लोगों ने कहा कि खुदा दी कसम ए निशानियां तो बिल्कुल ठीक दसते पे। फिर लोगों ने कहा कि साडा काफिला गया है बैतुल मुकद्दस वाल, जा रहा या आ रहा, उहदे बारे च दसो। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने दसिया कि तुहाडा काफिला फलां जगह सी और वो फलां वक्त पहुंचेगा। तो उहदे मुताबिक काफिला भी वापस आ गया। नबी पाक अलैहिस्सलाम दी यह गल सुन के अकल दे मारे जिहड़े गैर मुस्लिम सी उन्होंने यकीन नहीं आंदा सी कि यह किस तरह हो सकता है कि रात दे थोड़े जे हिस्से च कोई मक्के तो बैतुल मुकद्दस चला जाए। उन्होंने यकीन नहीं आ रहा सी ते उन्होंने नबी पाक अलैहिस्सलाम नूं झुठलाण दी एक नवी साजिश की, बड़ा शोर मचाया और जेड़े कमज़ोर ईमान वाले सी वो भी डगमगा गए, वो भी चक्रां च आ गए। अस्तगफिरुल्लाह, कई मुर्तद हो गए, ईमान तो फिर गए। मगर जेड़े पक्के ईमान वाले सी उन्हां दे ईमान च होर भी मजबूती आ गई। अच्छा, जदों नबी पाक अलैहिस्सलाम ने महराज दा ऐलान किया तो बाज़ लोग दौड़े दौड़े पहुंचे अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह तआला अन्हु, जेड़े यारे गार ने ते यारे मज़ार, उन्हां कोल क्या कि तुसी इस गल की तस्दीक कर सकते हो कि तुहाडे यार कहते ने कि उन्होंने राती रात मस्जिद हराम तो मक्के तो बैतुल मुकद्दस का सफ़र किया है। अच्छा, उन्होंने ख्याल सी कि यह गल सुन के ना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपने महबूब नूं छड्ड देंगे, अपने आका नूं छड्ड देंगे। अल्लाह अकबर, कुर्बान जाइए सिद्दीक़ अकबर दे ईमान ते। उन्होंने की किया? उन्होंने कहा कि मैं नबी की तस्दीक करना, मेरे नबी जो कहते ने सच कहते। लोगों ने कहा कि तुसी
ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਤਸਦੀਕ ਕਰਦੇ ਹੋ? ਸਿੱਦੀਕ ਅਕਬਰ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਉਹ ਰਾਤੋਂ ਰਾਤ ਬੈਤੁਲ ਮੁਕੱਦਸ ਚਲੇ ਗਏ, ਸਵੇਰੇ ਹੋਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਪਹਿਲੇ ਵਾਪਸ ਵੀ ਆ ਗਏ। ਤੇ ਸਿੱਦੀਕ ਅਕਬਰ ਨੇ ਕਿਹੜਾ ਈਮਾਨ ਅਫਰੋਜ਼ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ। ਕੀ ਕਿਹਾ? ਹਾਂ ਨਬੀ ਮੈਨੂੰ ਅਸਮਾਨੀ ਖਬਰਾਂ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਮੈਂ ਸਵੇਰੇ ਤੇ ਸ਼ਾਮ, ਸੁਬਹ ਸ਼ਾਮ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਤਸਦੀਕ ਕਰਨਾ। ਤੇ ਇਸ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈਰਾਨ کن اور تعجب خیز کی ہے؟ نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا یا ابا بکر ان اللہ قد سماک الصدیق، اے ابو بکر اللہ نے تیرا نام صدیق رکھ دیتا۔ سبحان اللہ۔ تے اس واقعے دے باس آپ صدیق دے لقب دے نال مشہور ہو گئے۔ سبحان اللہ۔ اللہ دی شان دیکھیے کہ اللہ نے سارے نبیاں نو معجزے دیتے اور میرے نبی نو معجزہ بنا کے بھیجا۔ کسی نے کیا دیے معجزے انبیاء کو خدا نے، ہمارا نبی معجزہ بن کر آیا۔ ایس واقعہ معراج دے وچ کئی معجزے نے۔ مثلا نبی پاک علیہ السلام دا سینہ پاک چاک کیتا گیا، کھولیا گیا اور مبارک دل نو باہر رکھیا گیا۔ نبی پاک علیہ السلام وہ ویکھتے پے نے ہوش و حواس دے نال۔ اچھا، روشنی تو بھی تیز براق تے آپ دا سفر ہویا، اے بھی معجزہ ہے اور ایدی کوئی تاریخ نہیں ملتی۔ سبحان اللہ۔ نبی پاک علیہ السلام نے اپنے رب دا دیدار کیتا، اے آپ دی خصوصیت ہے، کسی نے بھی اے مقام نہیں پایا جو اللہ نے اپنے محبوب نو عطا فرمایا۔ نبی پاک علیہ السلام نے معراج چ موسیٰ علیہ السلام نو اپنے مزار چ نماز پڑھدیاں ویکھیا، تے نبی زندہ ہوندے نے اپنی قبراں چ نمازاں پڑھدے نے۔ اچھا، سارے نبی مسجد اقصی دے وچ موجود سی، نبی پاک علیہ السلام دے پیچھے انہوں نے نماز پڑھی تے پتہ چلیا کہ نبی زندہ ہوندے نے اور اللہ دی عطا نال او جتھے چاہندے نے چلے جاندے نے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ نبی پاک علیہ السلام جدوں مزار موسیٰ دے کولوں گزردے نے تے موسیٰ علیہ السلام نماز پڑھدے پے نے، اور جدوں آپ مسجد اقصی چ پہنچتے نے تو موسیٰ علیہ السلام اتنے پہلے موجود نے۔ اچھا، جدوں موسیٰ علیہ السلام دی اے شان ہے تے نبی پاک علیہ السلام دی شان اور رفتار دا عالم کی ہوئے گا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ نبی پاک علیہ السلام واسطے اللہ پاک نے سواری کیوں بھیجی، براق کیوں بھیجا؟ اے اللہ پاک نے اپنے محبوب دی عزت واسطے بھیجا، ورنہ نبی پاک علیہ السلام دی رفتار دا مقابلہ کوئی کر ہی نہیں سکتا۔ اچھا، معراج دے واقعے تو یہ بھی پتہ چلیا کہ نبی پاک علیہ السلام دی رب دی بارگاہ چ شان محبوبیت ہے کہ بار بار اللہ دی بارگاہ دے وچ آپ حاضر ہوندے نے۔ اور نماز دی فضیلت بھی پتہ چلی کہ اللہ پاک نے بقیہ اسلامی احکام جڑے نے وہ دنیا تے بھیجے اور نماز اپنے محبوب نو اپنے کول بلا کے عطا کیتی۔ اللہ سانو پکا نمازی بنائے اور نماز پڑھن دی اور پڑھدے رہن دی توفیق عطا فرمائے۔ معراج کی شب تو یاد رکھا، پھر حشر میں کیسے بھولیں گے۔ معراج کی شب تو یاد رکھا، پھر حشر میں کیسے بھولیں گے۔ عطار اسی امید پہ ہم دن اپنے گزارے جاتے ہیں۔ مرحبا مرحبا صد مرحبا، مرحبا مرحبا یا مصطفیٰ۔